सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। तमाम हम्द उस वाहदहु ला शरीक के लिए जो हमारा खालिक व मालिक है। करोड़ों दरूद अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बाबरकत ज़ात पर जिनके उम्मती होने का हमने शर्फ़ पाया है। हुज़ूर की निगाह ख़ास से हौसो रज़ा का दामन हाथ में आया है। हाज़रीन महफ़िल व सोशल मीडिया के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम मिशकातुल इल्म के साथ मैं हूँ मोहम्मद मुदस्सिर अत्तारी। आप लुकमान सलीम रिज़वी ग्रुप के प्लेटफार्म से बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम मिशकातुल इल्म देख रहे हैं। नाज़रीन, आज कल जैसे आपको पता है कि गंदम की कटाई का सीज़न जारी है और मुख्तलिफ़ देहातों के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों के अंदर गंदम की कटाई हो रही है और उशर के मामलात जारी हैं। पूरी टीमें अपनी टोलियां बनाकर उशर के लिए जाती हैं और उशर के मामलात में अपनी दखल अंदाज़ी करती हैं। हमारे पास इसी मामले में उशर की रहनुमाई के लिए हमने आज स्पेशल गेस्ट जनाब मुफ्ती उमर हयात रिज़वी साहब को मदऊ किया है कि आपसे हम शरीयत की रोशनी में पूछें तो सही कि उशर भाई फ़र्ज़ कब होता है, उशर की फसल की कितनी मिकदार हो तो उशर हम पे फ़र्ज़ हो जाता है और किन किन अहबाब को हमें उशर देना चाहिए। हम जिन अहबाब को उशर देते हैं वो उशर के हकदार भी हैं कि नहीं। मैं मुफ्ती साहब की बारगाह में पहला सवाल अर्ज़ करूँगा, हुज़ूर कितनी मिकदार हो तो ज़मीन की खेती की कितनी मिकदार हो तो उशर फ़र्ज़ हो जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलातु वस्सलामु अलैका या खातमुन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमुल मासूमीन। उशर के लिए फसल की कोई मिकदार जो है ये शर्त नहीं है। जिस तरह के ज़कात का एक बाकायदा निसाब है ज़कात अदायगी के लिए या फितराने की अदायगी के लिए एक निसाब मुकर्रर है, उशर के लिए मिकदार का होना कोई शर्त नहीं है। चाहे फसल कम हो या थोड़ी ज़्यादा हो या कम, हर हाल में ज़मीन की पैदावार का उशर अदा करना ये ज़रूरी है। देखा जाता है कि गंदम की कटाई के मौसम में ना ये टोलियां निकलती हैं, ये टीमें निकलती हैं और उशर की डिमांड करती हैं। क्या सिर्फ गंदम पे ही उशर होता है या बाकी फसलों पे भी होता है? ये बड़ा अहम सवाल है। इलाकाई रिवाज और उर्फ़ ये है कि लोग ये समझते हैं कि सिर्फ गंदम का उशर अदा करना ये लाजिम है, बल्कि हमारे यहाँ दीगर और भी अजनास होती हैं फसलें। बाजरा होता है, ज्वार होती है, मूंगफली बड़ी वसी पैमाने में हमारे इलाके में होती है, लेकिन देखा यह गया कि अक्सर लोग इसका उशर अदा नहीं करते। बाद लोगों के तो ज़हनों में ये है कि ये सिर्फ उशर है ही गंदम का। इस हवाले से किसान और ज़मींदार भाइयों से गुजारिश ये है कि ज़मीन से जो कुछ उगे उसकी मकदार भी जितनी हो, जो कुछ ज़मीन से उगता है फसल, हर फसल का उशर अदा करना ये लाजिम है। चाहे वो कम हो चाहे ज़्यादा हो, चाहे वो बाजरा हो चाहे ज्वार हो चाहे गंदम हो चाहे मूंगफली हो चाहे चने हो, हर फसल का उशर अदा करना ये लाजिम है। इसके साथ दूसरी जो टीमें ये उशर या ज़कात वगैरह इकट्ठी करती हैं, एक उनसे भी गुजारिश है कि वो भी ये जो मुहिम चलाती हैं गंदम के दिनों में, इसी तरह इन्होंने बाकी जब अजनास का मौसम होता है तो इसी तरह मुहिम चलानी चाहिए। लोगों को आगाही और शऊर देना चाहिए ताकि जिन लोगों को अदम शऊर की वजह से वो नहीं अदा कर पाते ताकि वो भी अपना उशर अदा करें। मैं इसके साथ आपके ये जो टीमें निकलती हैं इसी में एक और सवाल ऐड करना चाहूँगा कि ये टीमें जिस तरह रमज़ान शरीफ या शाबानुल मुअज़्ज़म में निकलती हैं ज़कात इकट्ठी करने के लिए, इसी तरह कुछ प्रोफेशनल टीमें ऐसी भी होती हैं जो जिनका इस उशर के साथ ताल्लुक़ नहीं होता, कोई इनके पास मसारिफ नहीं होते, लेकिन ये निकल पड़ते हैं उशर इकट्ठे करने के लिए। क्या ऐसों को भी उशर देना चाहिए? जिस तरह ज़कात और उशर और फितराना अदा करना ये लाजिम है, इसी तरह ये मुस्तहिक तक पहुँचाना भी लाजिम है। अगर आपने गैर मुस्तहिक को दे दिया, छानबीन नहीं की, तो आपका ये ज़कात और फितराना उशर अदा नहीं होगा। ज़कात हो, उशर हो, फितराना हो, जितने भी सदकात वाजिबा हैं, इनके अंदर वो जो माल मिकदार मुतय्यन है उसका आपने शख्स मखसूस को मालिक बनाना है जो मुस्तहिक है। ये जो ज़कात होती है, उशर होता है, ये इमारतों पर नहीं लग सकता, ये मसाजिद पर नहीं लग सकता, ये जो है आप शाराएँ या सड़क वगैरह बनाना चाहते हैं जो रफ़ाई काम है उन पर नहीं लग सकता, आपने मुस्तहिक को देना है।
جو ٹیمیں نکلی ہیں آپ ان کی چھان بین اور تحقیق کریں کہ وہ آپ کا پیسہ امانتاً لے جا کر جو عشر لے کے جا رہے ہیں، زکوٰۃ لے کے جا رہے ہیں، وہ مستحق کو دے رہے ہیں یا غیر مستحق کو دے رہے ہیں، اور ان کا تعلق کس گروہ سے ہے، وہ بد عقیدہ بد مذہب ہے تو آپ ان کو دے ہی نہیں، وہ تو امین ہوتے ہی نہیں ہیں، اور اگر وہ اپنے عقیدے والے ہیں، اہل سنت حضرات ہیں، تو پھر بھی چھان بین آپ ضرور کریں کہ آپ کا وہ مال لے جا کر جو مصارف ہیں، جو مستحقین ہیں ان تک پہنچا رہے ہیں یا ویسے ہی وہ جا کر آگے سے خلط ملط کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ میں ایک بات اور عرض کروں گا ضمناً کہ بعض دفعہ جو بھکاری ہوتے ہیں پیشہ ور، جنہیں ہم اپنے عرف میں فقیر کہتے ہیں، یہ مانگنے کے لیے نکل پڑتے ہیں۔ ہمارے علاقے کا عرف یہ ہے کہ لوگ پھر عشر کا 1 توڑا 2 سائڈ پہ رکھتے ہیں، بھئی وہ مانگنے والے آئیں گے ہم ان کو دیں گے۔ ان میں سے اکثر جو ہوتے ہیں وہ صرف بیکاری ہوتے ہیں، پیشہ ور ہوتے ہیں، ان کو دینا لازم نہیں ہے، اور اگر وہ غیر مستحق ہیں تو آپ نے عشر کا دانہ ان کو دیا تو یہ آپ کا عشر ادا نہیں ہوگا۔ ماشاءاللہ، بڑا خوبصورت انداز میں ہماری رہنمائی فرما رہے تھے مفتی عمر حیات نقشبندی صاحب۔ میں ان سے اگلا سوال یہی کرنا چاہوں گا کہ دیکھا گیا ہے کہ ٹھیکے پہ بھی زمین لی جاتی ہے، حصے واری پہ بھی زمین ہوتی ہے، اور اسی طرح بعض لوگوں کی اپنی زمین ہوتی ہے۔ کس کس زمین پہ عشر فرض ہے؟ زمین کی پیداوار پر عشر فرض ہے۔ زمین چاہے جس طرح کی بھی ہو، جو پیداوار کا مالک ہوگا اس پر عشر فرض ہوگا۔ تو یہاں 3 صورتیں بنتی ہیں۔ ایک ہے ٹھیکے والی زمین۔ ٹھیکے والی زمین کا جو عشر ہے وہ کاشتکار پر ہوگا، مالک پر نہیں ہوگا، کیونکہ مالک نے تو پیسے لے لیے ہیں، اب وہ پیسے وہ اپنے مال کے ساتھ ملائے گا، اگر وہ صاحب نصاب بنتا ہے تو ان کی زکوٰۃ ادا کرے گا۔ دوسرا جو ہوتا ہے حصے واری پر زمین، بٹائی پر زمین، تو اس کی جو عشر ہے جتنے نصاب جتنی بھی مقدار میں گندم مالک کو آئے گی اس نے اپنی مقدار کا ادا کرنا ہے، اور جتنی مقدار میں وہ کاشتکار کو حصہ آئے گا اس نے اپنے حصے کا عشر ادا کرنا ہے۔ اس کے بعد جو تیسری ہوتی ہے ہمارے علاقے میں یہ بھی ہے کہ بعض لوگ مانگوی طور پر دے دیتے ہیں، ویسے عاریتاً زمین کسی کو دے دی تاکہ وہ استعمال کرتا رہے، اس کا وہ نظام چلتا رہے، تو اگر کسی نے ویسے کسی کو دے دی ہے زمین تو اب اس کا جو عشر ہوگا وہ صرف کاشتکار پر ہوگا، مالک پر نہیں ہوگا۔ اور اسی کے ساتھ ہمارے پاس بعض ایسی زمینیں ہیں جس کو کاشت کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے کہ بارش ہوگی اور اس پہ فصل آئے گی، اور بعض 2 ویلوں والی زمین ہوتی ہے، تو ان میں عشر کی کیا کیا مقدار؟ عشر کے حوالے سے مسئلہ یہ ہے کہ زمین عام طور پر 2 قسم پر ہے۔ ایک ہے آبی زمین جنہیں ہم کہہ لیں، پانی والی زمین، جس سے ہم باقاعدہ پانی نکال کر زمین اور کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں، اور دوسری جو ہماری زمین ہے جو زرعی زمین ہوتی ہے جسے بارانی زمین کہا جاتا ہے، وہاں کو پانی کا سسٹم نہیں ہوتا۔ اب یہ 2 قسم کی زمین ہو گئی، تو جو زمین جس کو آپ پانی نہیں دیتے، یعنی پانی دینے میں نہ آپ کی محنت خرچ ہوتی ہے، نہ آپ کا کوئی پیسہ خرچ ہوتا ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا، بس وہ بارش آئی اور اس سے وہ کھیتی اگ رہی ہے، ایسی زمین کی جو پیداوار ہوگی اس کا عشر یعنی 10واں حصہ ادا کرنا یہ واجب ہے۔ اور جو زمین جس کو آپ ٹیوب ویل کے ذریعے آپ سیراب کر رہے ہیں، فصل کو کھیتی کو پانی دے رہے ہیں، آپ کا پیسہ لگ رہا ہے اور آپ کی محنت لگ رہی ہے، ایسی زمین کے اندر عشر کا نصف یعنی کل جو فصل ہوگی اس کا 20واں حصہ یہ ادا کرنا لازم ہوگا۔ ماشاءاللہ، یہ تھے مفتی عمر حیات نقشبندی صاحب جو شریعت مطہرہ کی روشنی میں ہماری عشر کے معاملے میں رہنمائی فرما رہے تھے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم زندگی کے ہر پہلو میں علماء کی رہنمائی ضروری ہے ہمارے لیے، کیونکہ ہم لوگ شریعت سے اب اتنے دور ہو چکے ہیں کہ ہمیں لمحہ بلمحہ، بلکہ میرے پیر صاحب مولانا الیاس قادری صاحب کہتے ہیں ہمیں تو قدم بھی علماء سے پوچھ کے رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں زندگی علماء سے رہنمائی حاصل کر کے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔